वेलकम बैक व्यूअर्स। जैद साहब के साथ डिस्कशन जारी है। जैद साहब, आप हमें बता रहे थे अबाउट द ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम, और मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि हमारे ग्लोबल सिस्टम में ऑलरेडी वे ऑर्गेनाइजेशंस लाइक द यूनाइटेड नेशंस मौजूद है, वर्ल्ड बैंक मौजूद है, IMF है, तो यूनाइटेड नेशंस का क्या रोल है अंडर दिस होल इकोनॉमिक ग्लोबल सिस्टम दैट यू टॉकिंग अबाउट? देखिए मरियम, हमने आपको जो बात बताई थी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद पर्टिकुलरली जो ब्रेटन वुड एग्रीमेंट इन्होंने किया था, जिसमें इन्होंने ये फैसला किया था कि तमाम दुनिया से सोना जो है वो अब दुनिया की तमाम करेंसीज गोल्ड बैक नहीं होंगी, डॉलर बैक होंगी। उसी में इन्होंने IMF का कयाम आया था और उसी दौर में इन्होंने यूनाइटेड नेशंस का कयाम वजूद में आया था। उसके बाद इसराइल कयाम में आया। हम बड़ा क्लियरली बता रहे हैं, बहुत साफ आपको आज बता रहे हैं कि यूनाइटेड नेशंस एक ज़ायनिस्ट इंस्टीट्यूशन है। ये प्रोटोकॉल्स ऑफ द लर्नेड एल्डर्स ऑफ ज़ायन के मुताबिक बनाया गया है। ये एक एक्सपेरिमेंट है एक ग्लोबल गवर्नमेंट बनाने का, जिसको ये कंट्रोल करेंगे, जिसमें तमाम हुकूमतें जो इनकी मेंबर्स हैं, इनके प्रोविंसेस की तरह या इनके सर्फ्स की तरह या इनके गुलामों की तरह पार्टिसिपेट करेंगे, इनकी सैटेलाइट स्टेट्स की तरह इनके मेंबर्स होंगे। और जो कुछ आप यूनाइटेड नेशंस की अच्छी बातें सुनते हैं, ये सिर्फ आई वॉश है, ये सिर्फ एक फसाद है, एक अंग्रेजी वाला फसाद हम इस्तेमाल करेंगे, ड्रामा है। जो असल रियलिटी है यूनाइटेड नेशंस की, इट इज एन एक्सपेरिमेंट फॉर अ ग्लोबल गवर्नमेंट। इट इज एन आज तक अगर आप दुनिया में देखिए तो UN ने कोई मेजर कॉन्फ्लिक्ट नहीं रुकवाया, रेजोल्यूशन में कोई जंग इन्होंने नहीं रुकवाई है, बल्कि जंगें बर्पा करवाने में इनका बड़ा अहम किरदार है। और अगर आप दुनिया की एक कौम देखें अगर जो यूनाइटेड नेशंस को भी रोनते हुए चली जाती है, तो वो यहूदी हैं, इसराइलीज हैं। यानी अगर आप लेबनान की पिछली लड़ाई में आप देखिए 2005 और 7 कॉन्फ्लिक्ट में इन्होंने UN कंपाउंड को बॉम्ब किया, UN कुछ नहीं बिगाड़ सकी इनका। उससे पहले इन्होंने लेबनान में कना में जो फलस्तीनियों का मैसेकर किया था UN कंपाउंड में, कुछ नहीं बिगाड़ सकी UN इनका। या जब भी एक्शन आया बहुत डिलेड आया, जब क्राइसिस वो सिर्फ आई वॉश है। मैंने किया ना कि ये सिर्फ UN की लेजिटिमेसी कायम रखने के लिए। कुछ बातें हम आपको बताते हैं। इनके जो सबसे बड़े इंस्ट्रूमेंट्स जो UN के पूरी दुनिया को गुलाम बनाने के लिए जिनको इस्तेमाल करते हैं, ये वर्ल्ड बैंक और IMF है। ये वो इंस्टीट्यूशंस हैं जिनके जरिए ये कौमों को गुलाम करते हैं, हम आगे बताएंगे। लेकिन अभी हम थोड़ा सा आपको ये बताएं कि ये खुद अमेरिकन कौम के साथ क्या कर रहे हैं। देखिए, हमने आपको ये बताया कि 25 करोड़ के गुलाम हैं अमेरिकन, जिनको खुद नहीं मालूम है कि ये किस ऐब में फंस चुके हैं। पूरा अमेरिका एक कॉन्सेंट्रेशन कैंप में तब्दील किया जा रहा है। हर इंसान में एक प्लान इनका ये है कि RFID चिप्स लगा के उसको डेबिट कार्ड के जरिए, उसको एक डेट कंट्रोल के जरिए हम इस तरह काबू रखेंगे कि अमेरिकन हिल नहीं सकेंगे। उसमें से कुछ अमेरिकियों को ये इतना अच्छा लाइफस्टाइल देते हैं कि दुनिया को कैपिटलिस्ट सिस्टम पर यकीन आने लगता है। लोग ये समझते हैं कि अगर ये लाइफस्टाइल मिलता है इस सिस्टम का हिस्सा बनकर, तो फिर हम किसी और तरफ क्यों देखें। तो बाकी जो 25 करोड़ अवाम है जो पिट रहे हैं सिर्फ इसलिए कि तुम 2 वक्त की रोटी कमाई है, जो कमाते हैं इनको कर्ज और सूद में अदा कर देते हैं, वो सिर्फ हसरत से देखते रहते हैं उन बिलियनर्स को और अमीर और उस निजाम को कि जो इन्होंने आंखें चुंधियाने वाला निजाम एक बना के मगरब की तरफ से प्रेजेंट किया है। इसकी सारी तफसील हम आपको बताएंगे, लेकिन सिर्फ इस वक्त आपको ये बता रहे हैं कि इवन विद इन अमेरिकन ये सिस्टम अब इनके हाथ से बाहर निकलता जा रहा है। जो बात हमने आपको बताई थी कि देखिए, इन्होंने बहरी जहाज भर के डॉलर्स प्रिंट किए और पूरी दुनिया में तकसीम किए। नतीजा यह है कि $4 ट्रिलियन के तो सिर्फ बैंक नोट्स हैं, $75 ट्रिलियन का कर्ज हो चुका है अमेरिकन हुकूमत के ऊपर। ये कयामत तक भी कोशिश करते रहे तो कर्ज नहीं उतार सकते। लिहाजा कयामत तक के लिए तो पूरी अमेरिकन कौम गुलाम हो चुकी है, रॉथस्चाइल्ड्स की, रॉकफेलर्स की और उसके साथ इनके तमाम दूसरे ज़ायनिस्ट बैंकर्स की। लेकिन अब हो यह रहा है कि पूरी दुनिया के तमाम ममालिक जिन्होंने अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व डॉलर्स में बनाए हुए थे, अब सबको मालूम है कि अमेरिकन हुकूमत बैंकरप्ट हो चुकी है। सबको मालूम है कि अमेरिकन कौम पर इतना कर्जा चढ़ चुका है। जब एक आदमी पर एक हद से ज्यादा कर्ज चढ़ जाए तो दूसरे लोग उसको कर्ज नहीं देते कि तुम जब वापस अपना कर्ज नहीं कर सकते तो हमारा कर्ज कैसे वापस करोगे। तो नतीजा यह है कि जो तमाम मुल्क जिस तरह चाइना है, जिस तरह जापान है, जिस सऊदी अरेबिया है, गल्फ के ममालिक है जिनके पास डॉलर्स के अंबार लगे हुए हैं, अब वो कर्ज देने में हिचकिचा रहे हैं अमेरिकन गवर्नमेंट को। और इनफैक्ट वो ये सोच रहे हैं कि हम अपने डॉलर के रिजर्व चेंज करें यूरो में और दूसरी करेंसीज में। जब दूसरी करेंसीज में रिजर्व चेंज करने की बात होती है तो ये सारा डॉलर उड़ता हुआ वापस अमेरिका में आएगा। अमेरिकन 5% डॉलर भी एब्जॉर्ब नहीं कर सकते अपनी सोसाइटी में जो बाहर से आएगा। सो नतीजा क्या होगा? इन्फ्लेशन। नतीजा क्या होगा? टोटल इकोनॉमिक कोलैप्स एंड chaos। पूरी दुनिया में डॉलर क्रैश कर रहा है इस वक्त। सो इनका हल इन्होंने क्या निकाला? इसका हल वो ये निकाल रहे हैं, यानी एक नाकाबिल बयान हल है वो ये निकाल रहे हैं
کہ ایک نارتھ امریکہ یونین الگ بنا لی جائے جس میں کینیڈا، نارتھ امریکہ اور میکسیکو شامل ہوں گے اور ڈالر کو ایز اے کرنسی ابینڈن کر دیا جائے. یعنی امریکنز گورنمنٹ یہ پلان کر رہی ہے، اس پہ پلان بن چکے ہیں، سکے جاری ہو چکے ہیں. زید صاحب ایسا فری ٹریڈ ایگریمنٹ آلریڈی ایگزسٹ نہیں کرتا ہے میکسیکو، کینیڈا اور اٹ از بیونڈ فری ٹریڈ ایگریمنٹ. یہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ سے بہت آگے بات جا رہی ہے. یہ جا رہی ہے ایک نارتھ امریکن گورنمنٹ بنانے کی جس میں ڈالر ابینڈن کر دیا جائے گا. ڈو یو نو واٹ اٹ مینس؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکن گورنمنٹ یہ کہے گی کہ پوری دنیا میں جو ڈالر جن لوگوں نے ریزرو رکھے ہوئے اب ہم اس کی ذمہ داری نہیں اٹھا رہے، وہ ردی کاغذ ہے، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو یوز اٹ. وہ ایک نئی کرنسی جاری کریں گے جس کا نام ایمیرو رکھا ہے انہوں نے، AMERO، یورو کی طرح. جس طرح یورو پہ بلاک بن گیا اور ایک نئی کرنسی بن گئی ہے، اس طرح امیرو کے نام سے ایک بلاک بنا رہے ہیں اور ڈالر ابینڈن ہو جائے گا. یہ پلان بنا کے رکھ لیا انہوں نے. ایوری تھنگ از آل سیٹ. دے آر اونلی ویٹنگ فار دا ٹائم جو ان کے لیے جب ڈالر واپس آنا شروع ہوں گے امریکہ میں، جب دنیا کے تمام بڑے بڑے ممالک ڈالر ریزرو چینج کرنا شروع کریں گے، جب ڈالر جنرلی کریش کرنا شروع کرے گا، دس از دا ٹائم. ڈالر کا ڈکلائن تو شروع ہو چکا ہے نا جی. بات وہ یہی ہے کہ جب ایک سرٹن تھریشولڈ سے نیچے چلا جائے گا، جب ڈالر اتنا ان اکنامیکل ہو جائے گا خود امریکنز کے لیے. اس وقت یہ ہو رہا ہے کہ امریکنز کو ہر چیز مہنگی پڑنا شروع ہو گئی کیونکہ ڈالر کی قیمت گر رہی ہے. کیونکہ نیٹ امپورٹرز ہیں، یہ ہر چیز امپورٹ کرتے ہیں. قرضہ ان کا اتنا چڑھ چکا ہے کہ یہ ادا کرنے کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے. اسی کو بینکرپسی کہتے ہیں. ہم آپ کو یہی بات بتا رہے ہیں. اب خود سوچئے ایک سیکنڈ کے لیے کہ اگر انہوں نے امریکن ڈالر ابینڈن کر دیا اور یہ فیصلہ کیا کہ ہم ایمیرو پہ جا رہے ہیں، تو اس کے بعد دنیا کی اکانومی کا کیا حال ہوگا؟ کیونکہ دنیا میں نہ لوگوں کے پاس ڈالرز ہیں، ڈالرز میں نہیں ہے، ردی کاغذ بھی نہیں رکھے ہوئے لوگوں نے، الیکٹرانک سگنلز ہیں جیسے ہم نے بات کی، ڈیجیٹل اکانومی ہے. For $1 trillion of printed banknotes, $15 trillion of economy size. Just $14 trillion تو صرف signals ہیں. پھر دنیا کا کیا حال ہوگا؟ یہ خوفناک اکنامک سسٹم جو یہ پچھلے 400 سال سے بلڈ کرتے چلے آ رہے تھے اب پھٹنے کے بہت نزدیک ہے. اور انہوں نے اپنے ریزروز گولڈ میں رکھے ہوئے ہیں. اینڈ دیٹ از دا ریزن آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جو ایک سمجھ میں لوگوں کو نہیں آ رہا ہے کہ تیل کی قیمتیں آسمان پہ کیوں جا رہی ہیں، گولڈ آسمان پہ کیوں جا رہا ہے. وہ اس لیے جا رہا ہے کہ یہ لوگ جو سسٹم چلاتے ہیں ان کو معلوم ہے اچھے طریقے سے کہ ڈالر کریش ہونے والا ہے اور یہ سارے اپنی لکوڈ ایسٹس نکال کر انویسٹ کر رہے ہیں آئل میں. یہ سارے فیوچر آئل خرید رہے ہیں. دیکھیے آئل پھر بھی ایک ریئل کرنسی ہے، ریئل کموڈٹی ہے. لہٰذا یہ سارے ہوشیار لوگ جو اس پورے سسٹم کو دیکھ رہے ہیں کولیپس ہوتا ہوا، یہ اپنے ایسٹس لکوڈ ایسٹ سے نکال رہے ہیں، اپنے فنڈز میں سے نکال رہے ہیں، اپنے سٹاکس میں سے نکال رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ بہت بڑی ایک عالمی تباہی آنے والی ہے. اور یہ انویسٹ کر رہے ہیں گولڈ میں، جس لیے گولڈ آسمان کو جا رہا ہے، آئل میں. حالانکہ آئل کی ڈیمانڈ اتنی ہے دنیا میں، پروڈکشن بھی اتنی ہے دنیا میں. کوئی وجہ نہیں ہے کہ راتوں رات تیل آسمان پہ جا رہا ہو. سمپلی بیکاز دی انویسٹمنٹ ان آئل از انکریزنگ. پیپل آر پٹنگ یہ سارے زائنسٹ جو دنیا کے ایسٹس کنٹرول کر رہے ہیں، ناؤ دے ہیو ریئلائزڈ کہ ڈالرز میں ان کے ایسٹس کریش کر رہے ہیں، خود میں ریئل ویلتھ بنا رہے ہیں، باقی پوری دنیا کو ڈیجیٹل اکانومی پہ رکھا ہوا ہے. اور اس حد تک انہوں نے اپنی تیاری کر لی ہے اپنے سسٹم کو کہ اگر ہمارا ڈالر کریش کرتا ہے، امریکہ کریش کرتا ہے، تو ہم اس کو کرنسی ہی ردی کر دیں گے اینڈ ول اسٹارٹ اے نیو کرنسی، نئی ویلیو دیں گے اس کو. اور کینیڈا، نارتھ امریکہ اور میکسیکو مل کر ایک بڑا اکنامک بلاک لائیں گے اور جس کو لڑنا ہے لڑ لے. یعنی اس لٹرلی ان کی حال یہ ہے کہ چونکہ ہمارے پاس طاقت ہے، دنیا کی کوئی ملک، کیونکہ جنگ تو ہونی ہے، کیونکہ اکنامکس کے اوپر اب ایسی حالت پہنچ چکی ہے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم کانفلکٹ تو ہونا ہے. لہٰذا انہوں نے بیک اپ پلان تیار رکھے ہوئے ہیں. یہ بات آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں. ڈالر از اے کریشنگ کرنسی. یہ اس کو آرٹیفیشل سنبھالے ہوئے ہیں. بینکرپٹ قوم ہو چکی ہے، مزید کوئی قوم ان کو قرضے نہیں دے رہی. یہ خود آرٹیفیشلی ڈالر کو انفلیٹ کر کے سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں، بٹ اٹس آلموسٹ ٹو لیٹ ناؤ. زاہد صاحب کے ساتھ ڈسکشن جاری ہے لیکن وی ہیو ٹو گو ٹو انادر بریک.